बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। साद रिजवी की रिहाई कब तक होगी? हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान क्या मामलात तय पाए हैं? मुज़ाकरात में कौन कौन शरीक था? और अब क्या ये धरना रुका रहेगा या ये मार्च इस्लामाबाद की तरफ गामजन होगा? ये तमाम तफसीलात इस व्लॉग में आपको बताने वाला हूँ। एक बड़ी पेशरफ्त हुई थी जिसमें वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद, जिनको दुबई से स्पेशली बुलाया गया था, अली अमीन गंडापुर, नूरुल हक कादरी साहब जो है वो तहरीक लब्बैक से मुज़ाकरात करने गए थे। इतलात थी पहले वो साद रिजवी साहब से जेल में जाके मिलेंगे और उसके बाद जो है तमाम ये मुलाकात होगी और फिर कोई लाए अमल निकाला जाएगा। अब तक की जो ताज़ा इतलात सामने आ रही हैं, यहाँ हम अपने नाज़रीन को आगाह करें कि मुज़ाकरात कुछ जो शराइत हैं उन पर कामयाब होते नजर आए हैं और जिसकी वजह से मुरीद के मुकाम पर यह मार्च रुक गया है और मुरीद के मुकाम पर बाकायदा तौर पर ऐलान हो गया है कि ये मार्च आगे तब तक नहीं जाएगा जब तक क़यादत की तरफ से हुक्म नहीं आएगा कि हम इस्लामाबाद जा रहे हैं। लेकिन मुकम्मल तौर पर उन्होंने डिस्पर्स होने का नहीं कहा। इसी पर हुकूमत भी रजामंद हो गई है कि मुजाहिरीन अगर धरना देना चाहते हैं तो मुरीद के मुकाम पर धरना दे दें। बाकी जब उनके मुतालबात तस्लीम कर लिए जाएंगे तो वो खुद ही मुरीद के छोड़कर वापस लाहौर आ जाएंगे। जब ये लाहौर से मार्च निकला तो लाहौर की तमाम सड़कें और सिग्नल्स वगैरह खोल दिए गए, मामूल के मुताबिक ट्रैफिक रवा दवा हो गई। लेकिन इस्लामाबाद वालों को डर था कि ये मार्च यहाँ पे पहुंचेगा और जगह जगह इसलिए उनको रोका भी जा रहा था और पुलिस इंगेज भी कर रही थी। इस वाक़े में इतलात हैं कि 3 पुलिस वाले और इसके साथ 6 से 7 लब्बैक के तहरीक लब्बैक की तंजीम कह रही है कि उनके कारकुनान शहीद हो चुके हैं। लेकिन इस हवाले से ईडी से जो हमने रब्ता किया उसमें एक शहादत की उन्होंने कंफर्मेशन दी है हमें। जो पुलिस वाले हैं उनकी 3 शहादतें कंफर्म है। ये असल में क्या हुआ, मुज़ाकरात कैसे तय पाए, कौन कौन मुज़ाकरात के में मेन किरदार अदा किया किसने, और असल में पीछे स्टोरी क्या है? क्योंकि ये बात तो पहले भी हो रही थी। वजीर आजम ने क्या हदायत दी? वजीर आजम ने हदायत ये दी थी कि किसी तौर भी इनको इस्लामाबाद आने से पहले सक्सेसफुल निगोशिएशन के थ्रू जो है इस मामले को ख़त्म किया जाए। आपको मैंने पहले बताया था कि साद रिजवी साहब की रिहाई का मुतालबा कर रहे हैं और मुजाहिरीन इस टाइम भी जो मुरीद के में धरना दिए बैठे हैं, उन्होंने कहा कि अगर मंगल तक साद रिजवी साहब को ना छोड़ा गया तो हम ये मार्च लेके आगे इस्लामाबाद जाएंगे और अगर मंगल को उनको छोड़ दिया गया तो हम वापस लाहौर चले जाएंगे। मंगल तक की क्या स्टोरी है? मंगल तक की ये स्टोरी है कि जो वजीर दाखिला हैं और जो वजीर मजहबी अमूर हैं नूरुल हक कादरी, ये प्राइम मिनिस्टर के पास स्पेसिफिकली जाएंगे, उनको सारा केस साद रिजवी साहब का बताएंगे और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर की खसूसी परमिशन सॉर्ट करेंगे कि उनको नजरबंदी से हटा दिया जाए, फसाद फिल अर्ज या नक्शे आमा का खतरा नहीं बनेगा। जिसके बाद अगर प्राइम मिनिस्टर ने मंजूरी दे दी तो साद रिजवी साहब जो है उनको रिहा कर दिया जाएगा। पार्शियल एग्रीमेंट इस पे उन्होंने कहा कि हमें भी कानून के ताबे है, चूंकि रियासत चल रही है, कानून के मुताबिक हमने तमाम चीजें करनी होती है। इस वजह से हम आपको ये गारंटी नहीं देते कि हम जो है मुकम्मल तौर पे छोड़ देंगे, लेकिन हम आपकी तमाम जो मुतालबात है वो लेके हम प्राइम मिनिस्टर जो कि अल्टीमेट अथॉरिटी है उनके पास चले जाते हैं और उनसे फिर बहुत सारी चीजें हमें क्लियर हो जाएंगी, जो डायरेक्शन होगी वो वाजे मिल जाएगी। लेकिन आप ये मार्च रोक दें। जब ये मार्च रोका गया तो बड़ा मुतालबा दोनों साइड से भी किया गया, खसूसन जो तहरीक लब्बैक है उनकी जानिब से कहा गया कि पुलिस जिस तरह शेलिंग कर रही है, जिस तरह मार पीट रही है, ये बिल्कुल गलत हो रहा है। हमारे बहुत सारे कारकुनान जख्मी हैं, उनको अस्पताल नहीं लेके जाने दिया जा रहा। इस पर जो है शेख रशीद और नूरुल हक कादरी साहब ने कहा कि ठीक है, हम यहाँ से आप पर ना शेलिंग करेंगे, हम अहकामात जारी कर देते हैं और ना ही रोका जाए। इसके नतीजे में आप मुरीद के में रुक जाएं और आपके कारकुनान भी पुरअमन रहें, क्योंकि आपके कारकुनान की जानिब से जो पत्थर बरसाए जा रहे थे, जिस तरह से कंटेनर्स को हटाया जा रहा था, तहरीक लब्बैक के ही कुछ कारकुनान थे उसमें जो कि कंटेनर्स को उठा के साइड पे कर रहे थे बाकायदा तौर पर मशीन से, तो वो तमाम काम नहीं होगा। दोनों साइड इस बात पे एग्री हुई कि ना इस साइड से कोई जो है मारपीट होगी, तशद्दुद होगा और ना ही उस साइड से पत्थर बरसाए जाएंगे और पुरअमन तरीके से अभी मुरीद के मुकाम पे रुके रहेंगे जब तक उनके खसूसन जो साद रिजवी साहब का मुतालबा है वो पूरा नहीं हो जाता। एक और जो मुतालबा है जो मैंने आपको पहले बताया था वो 4th शेड्यूल से रिलेटेड है।
کہ فورتھ شیڈیول میں جب کسی کو ہائی پروفائل جو نام ہوتے ہیں، جو دہشت گرد ہوتے ہیں، ان کو فورتھ شیڈیول میں ڈالا جاتا ہے اور اس کی وجہ سے حکومت آپ پہ پابندیاں عائد کر دیتی ہے، آپ کی موومنٹ کو ریسٹرکٹ کر دیتی ہے اور وہ اسپیشل ایک ٹیررزم کے زمرے میں آپ آ جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ فورتھ شیڈیول سے نام نکالا جائے تحریک لبیک اور سعد رضوی صاحب کا. اس پر انہوں نے جو حکومتی ٹیم تھی انہوں نے کہا اس کا باقاعدہ طور پر پروسیجر ہے اور اس پروسیجر کو فالو کرنے کے لیے 25 اکتوبر کو اس کیس کی سماعت ہے اور اس کیس کی سماعت میں ہی ہم جو ہے اس چیز کا تعین کر سکتے ہیں کہ تحریک لبیک کو آیا فورتھ شیڈیول سے نکالنا ہے یا نہیں. تحریک لبیک نے یہ بھی کہا کہ ہم حکومت اور جو قانونی طریقہ کار ہے وہ اختیار کریں گے لیکن ہمیں ریلیف بھی ملنا چاہیے. ہم اختیار ضرور کرتے ہیں لیکن ریلیف نہیں ملتا، اس وجہ سے ہم سڑکوں پہ آ گئے ہیں. جس پر وزیر مذہبی امور نے ایک دفعہ پھر یقین دلایا کہ آپ کو ریلیف جو ہے وہ ادارے ہی فراہم کر سکتے ہیں اور جو قانونی راستہ ہے وہی اختیار کیا جائے گا. جہاں تک فرانسیسی سفیر والا معاملہ رہا اور اس کی شرط رہی تو اس پر باقاعدہ طور پر کہا گیا کہ فرانسیسی سفیر کو جو ہے وہ معاملہ پارلیمنٹ میں ہی جائے گا. آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے بھی یہ معاملہ پارلیمنٹ میں پیش ہوا لیکن کوئی خاطر خواہ پیش رفت سامنے نہیں آئی. اب جب یہ معاملہ پارلیمنٹ میں جائے گا کیا کوئی پیش رفت سامنے آئے گی؟ کیا جو تحریک لبیک مطالبہ کرنے جا رہی ہے کہ فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کیا جائے وہ پورا ہوگا یا نہیں؟ یہ کہنا بہت قبل از وقت ہے اور یہ بات بہت امیچور ہے کہ پارلیمنٹ ایسا فیصلہ کرے گی کہ فرانسیسی سفیر کو باہر کر دے. بیکاز بہت سارے جو اراکین اسمبلی ہیں وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ ہمیں کسی جماعت کے پریشر میں آ کر کسی کو باہر نہیں کرنا ہے. ایک طرف یہ بھی باتیں کی جا رہی ہیں کہ تحریک لبیک صرف مذہبی نہیں سیاسی جماعت بھی ہے، اس نے بہت زیادہ ووٹ سیکیور کیے ہیں. بہت سارے ایسے بائی الیکشنز ہیں جس میں وہ تیسرے نمبر پر آتی رہی ہے تو ان کا اپنا ووٹ بینک بھی ہے. اگر تحریک لبیک چاہتی ہے کہ کوئی پولیٹیکل چینجز آئیں ملک میں تو وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی باقاعدہ طور پر رجسٹرڈ جو ہوئی ہے اس کو اتنا مضبوط کرے اور یہ مذہب سے مذہبی کارڈ جو وہ کہتے ہیں ان سے نکل کر آئے تاکہ وہ پارلیمنٹ میں ان کی جب اکثریت ہو تو ان کی بات بھی سنی جائے گی. یہ بات کی جا رہی ہے اراکین اسمبلی کی جانب سے جو کہ اس بات پہ ابھی تک نہیں رضامند کہ فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کرنا چاہیے کسی بھی صورت. بیکاز یہ معاملہ الٹیمیٹلی پارلیمنٹ نے ریزالو کرنا ہے. کسی جماعت کے کہنے پر کسی بھی سفیر کو ادھر سے ادھر نہیں کیا جا سکتا. جو دو مطالبات ہیں میں نے آپ کو بتایا فورتھ شیڈیول سے نکالنے کا، اس کا 25 اکتوبر میں نے آپ کو ڈیٹ بتائی کہ اس میں ہیئرنگ ہوگی. جو سعد رضوی کا مطالبہ ہے وہ منگل تک کے لیے پینڈنگ میں ہے. یہ احتجاج کرتے رہیں گے اور جو وزیر اعظم ہدایت دیں گے اس کے اکارڈنگلی ہوگا. آپ کو میں یہاں پہ یہ بتا دوں کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تحریک لبیک کے حق میں آیا تھا جس میں تحریک لبیک کو کہا گیا تھا کہ آپ جو ہے وہ سعد رضوی صاحب کو چھڑوا سکتے ہیں، احکامات جاری کر دیے گئے تھے لیکن آپ کو پتہ ہے متعدد کیسز ہیں اور پھر وہ پنجاب حکومت نے جو ان کو فورتھ شیڈیول میں ڈالا ہوا ہے، پنجاب حکومت نے جو نظر بندی کی ہے اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا تھا. پھر سپریم کورٹ معاملہ آیا اور سپریم کورٹ نے ایک ہدایت یہ دی کہ لاہور کے ایک رکنی بینچ نے یہ فیصلہ کیا تھا دوبارہ سے اس تمام معاملے کو 2 رکنی بینچ دیکھے اور یا 3 رکنی بینچ دیکھے اور اس کے بعد جو فیصلہ آئے گا اس پر دیکھیں گے. یعنی جو قانونی معاملات اور پیچیدگیاں فیس کرنی پڑتی ہیں وہ فیس کریں. اس کے علاوہ ملٹیپل چارجز ہیں تحریک لبیک کی قیادت پر جس کے کیسز بن سکتے ہیں. تو اٹس ناٹ یو کین سے ویری کلیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ thing that could be done easily. It is very complex اور حکومت کے لیے بہت مشکل ہے جو تحریک لبیک مطالبات کر رہی ہے لیکن چونکہ تحریک لبیک کا ایک پریشر ہے اور وہ آنا چاہ رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ ضرور ڈیل ہوگی اور اس ڈیل میں اہم کردار شیخ رشید احمد اور وزیر مذہبی امور نے ادا کیا اور وزیر مذہبی امور اس بات پہ قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ ابھی کچھ سپیس دے دی جائے اور یہ بریتھنگ سپیس ہوگی اور اس کے بعد منگل کو جب چلے گا دن اس میں کافی زیادہ معاملات طے ہو جائیں گے. یہ اپڈیٹ تھی میرے پاس، میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ آپ کو اس طرح کی اپڈیٹس ملتی رہیں گی. کمپلسری کو اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.